बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, दुनिया की बड़ी ताकतें, साम्राज्य कुव्वतें या फिर सुपर पावर्स अपनी सरगर्मियों और कार्रवाइयों को बकिया दुनिया से पोशीदा रखने के लिए कई किस्म के मराकज, अड्डे और खुफिया तंजीमें बनाती हैं, जहां न सिर्फ मुहावरे के मुताबिक बल्कि अमली तौर पर भी कोई परिंदा पर नहीं मार सकता। जैसे अमेरिका ने खुफिया साइंसी तजर्बों और सरगर्मियों के लिए एरिया 51 कायम कर रखा है, जहां सरेआम कोई भी इंसान नहीं जा सकता। कहा जाता है कि इस जगह अमरीकी एजेंसियां इंतहाई खुफिया फौजी और खलाई तहकीक व तजर्बात कर रही हैं। इसलिए इस इलाके की ऊपरी फिजा में भी ऐसा इंतजाम है कि अगर कोई तैयारा भी वहां से गुजरेगा तो गिरा दिया जाएगा। नाज़रीन, एरिया 51 के मुतालिक एक तफसीली वीडियो आप मेरे चैनल पर मुलाहिजा कर सकते हैं, मगर आज हम जिस जगह की बात कर रहे हैं वो किसी एक मुल्क ने कायम नहीं की, और ये कोई ऐसी जगह भी नहीं जो हाल ही में कायम की गई हो, बल्कि ये एक ऐसी खुफिया सोसाइटी है जिसके बारे में बहुत कम लोग जानते होंगे। और अपनी आज की वीडियो में मैं आपको इसी खुफिया सोसाइटी के बारे में तफसील से बताने वाला हूँ। मैं हूँ मुमताज नियाजी और आप देख रहे हैं टॉप फैक्ट्स एंड आइडियाज। नए आने वाले मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन को खुश आमदीद। तो चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। नाज़रीन, ये तकरीबन 150 साल कदीम मरकज है जिसका नाम बोहेमियन ग्रोव है। तकरीबन 2700 एकड़ पर मुहित ये मरकज बोहेमियन क्लब के नाम से सैन फ्रांसिस्को के एक अमीर ने कायम किया था। इसके क़याम का मकसद बज़ाहिर आर्ट और फन से जुड़े लोगों को इकट्ठा करना था, लेकिन अपने क़याम के कुछ अरसे बाद ही इसमें बड़ी बड़ी शख्सियात, आर्मी पर्सनल्स और समाजी शख्सियात की शमूलियत ने इसे एक खुफिया सोसाइटी में बदल दिया। ये सोसाइटी दरअसल चंद लड़कों का एक ग्रुप था जिनका ताल्लुक मुख्तलिफ शोबों से था, और ये रोजाना एक जगह इकट्ठे होकर मुख्तलिफ मामलात पर बहस करते थे। जल्दी इस ग्रुप में मजीद लोग शामिल होने लगे और ये ग्रुप एक सोसाइटी में बदल गया। काफी मकबूल होने के बाद इन्होंने खुद को बोहेमियन का नाम दे दिया। नाज़रीन, बोहेमियन क्लब में हर साल 10 जुलाई में दुनिया के 2500 ताकतवर तरीन अफराद जमा होकर दुनिया को दरपेश मुख्तलिफ मसाइल पर इजहार ख्याल करते हैं और इनके काबिल कबूल हल तजवीज करते हैं। कमजोर और छोटी अकवाम के लिए पॉलिसियाँ बनाते हैं कि इनके वसाइल कैसे हड़प किए जाएं। इस इजलास को मिड समर कैंप का नाम दिया जाता है। बोहेमियन ग्रोव रियासत कैलिफोर्निया के इलाके मॉन्टेरियो में बोहेमियन एवेन्यू 20601 पर वाक़या है। बोहेमियन क्लब के मेंबरान की अक्सरियत मर्दों पर मुश्तमिल है, जिनमें अमेरिका के कई साबिक सदूर, आला हुक्काम में शामिल फैसला साज अफसरान, कानून साज, मीडिया से ताल्लुक रखने वाले मारूफ लोग, बड़े बड़े आर्टिस्ट, गुलकार और इस तरह के दूसरे अफराद शामिल हैं, जिन सब में कदर मुश्तरक ताकत, असर रसूख और इक़्तिदार है। नाज़रीन गिरामी, बोहेमियन ग्रोव के क़याम के फौरन बाद क्लब की खास अलामतें भी तैयार करवा के यहाँ नस्ब कर दी गई थी। इनमें यहाँ जमा होकर खुफिया फैसले करने वालों की जहानत की अलामत के लिए 30 फीट ऊंचा उल्लू का मुजस्मा लगाया गया है। इस उल्लू के हवाले से यहाँ खास इबादत गाह सन 1929 में द ओल्ड श्राइन भी तामीर की गई थी, जिसमें हर साल एक खास किस्म की इबादत होती है जिसे क्रीमेशन ऑफ केयर कहते हैं, जो सन 1881 से यहाँ के दरख्तों में एक थिएट्रिकल ड्रामे की सूरत में पेश की जाती है। इसी तकरीब का मारूफ नाम मिड समर कैंप है। इसके अलावा यहाँ की खास निशानियों में यहाँ बुलंदो बाला सुर्ख दरख्तों के साथ झील के किनारे पर बोहेमियन ग्रोव के सरप्रस्त आला जॉन ऑफ नेपोमक का मुजस्समा भी खड़ा किया गया है, जो अपने होंठों पर शहादत की उंगली रखे हुए यहाँ आने वालों को हिदायत देते हुए नजर आते हैं कि राज राज ही रहे। नाज़रीन, बोहेमियन ग्रोव का जो रुकन मेंबरशिप के 40 साल बगैर किसी वक्फे और क्लब के कवायद की खिलाफ वर्जी किए बगैर मुकम्मल कर लेता है, उसे ओल्ड गार्ड का एजाज अता किया जाता है। अमेरिका के एक साबिक सदर रॉबर्ट हूवर को 19 मार्च 1953 को ओल्ड गार्ड का एजाज दिया गया था, जब उन्होंने रुकनियत के मुसलसल 40 साल मुकम्मल कर लिए थे। कहते हैं कि 1942 में अमेरिका ने जापान पर जो एटमी हमला किया था, उसका असल फैसला बोहेमियन ग्रोव की एक खास मीटिंग में हुआ था। इस मीटिंग को मैनहट्टन प्रोजेक्ट का नाम दिया जाता है। इसमें अमेरिका के आला तरीन सिविल और फौजी हुक्काम के अलावा अमेरिका की मुख्तलिफ जामियात जैसे हार्वर्ड, जेल और प्रिस्टन वगैरह के सदूर और इस वक्त की ताकतवर मल्टी नेशनल कंपनियों के सरबराहों ने शिरकत की थी, जिनमें जनरल इलेक्ट्रिक, स्टैंडर्ड ऑयल और दीगर शामिल हैं। एटम बम फेंकने के फैसले से मुतालिक इन सब की हिमायत हासिल की गई थी। एक और साबिक अमेरिकी सदर रिचर्ड निक्सन भी कई बार बोहेमियन ग्रोव के खुसूसी इजलासों में शिरकत करते रहे हैं, मगर बाद में वो इस खुफिया सरगर्मी से बेजार हो गए थे और अपने एक बयान में उन्होंने इस क्लब पर तंज करते हुए इसके अरकान की मुलाकातों को गंदे हम जिन्स प्रस्तों की खौफनाक मीटिंग्स करार दिया था। वो कहते हैं कि यहाँ पर मौजूद हजारों साल पुराने
پرانے سرخ درختوں کے بیچ یہ لوگ ہم جنس پرستی اور مختلف مکروہ اعمال کی ترغیب دیتے ہیں۔ ناظرین، بوہیمین گروہ میں موجود سرخ درخت 1000 سال قدیم ہیں جو 160 ایکڑ کے رقبے پر پھیلے ہیں۔ ان میں سے کئی درخت 300 فٹ سے زائد بلند ہیں۔ درختوں کے جھنڈ کے درمیان مختلف جگہوں پر شاہی قسم کے خیمے بھی لگائے گئے ہیں جہاں خاص مہمان یا مہمانوں کو ٹھہرایا جاتا ہے۔ یہاں مڈ سمر کیمپ سے ہٹ کر جو تقریبات ہوتی ہیں وہ دنیا کی مہنگی ترین تفریحات میں شمار ہوتی ہیں، جن میں حکومتی سربراہان، ملٹی نیشنل کمپنیوں کے ایگزیکٹوز، مشہور اداکار، معروف موسیقار اور عمرا ہی شرکت کر سکتے ہیں۔ ناظرین، مڈ سمر کیمپ کے دوران جھیل کنارے ہونے والے خاص اجلاسوں میں دنیا کو درپیش ان مسائل پر غور و فکر کیا جاتا ہے جن کی وجہ سے امریکہ اور اس کے ہواری سامراجی ملکوں کو کسی بھی قسم کی پریشانی لاحق ہوتی ہے۔ ان اجلاسوں میں بوہیمین کلب کے مستقل ارکان، موجودہ اور سابقہ امریکی صدور کے ساتھ وہ کانگریسی ارکان جو مستقبل میں امریکی صدر بننے کے امیدوار ہوتے ہیں اور معروف تھنک ٹینکس کے ذمہ داران کے ساتھ ساتھ CIA کے پالیسی ساز حکام بھی شرکت کرتے ہیں جو درپیش مسائل پر شرکاء کو بریفنگ دے کر وہاں ہونے والے فیصلوں پر انہیں اعتماد میں لیتے ہیں۔ ایسے اجلاسوں کی سیکیورٹی پر ذہین اور مایہ ناز کمانڈوز کی ٹیمیں تعینات کی جاتی ہیں۔ ان کے پاس انتہائی جدید اسلحہ اور تمام تر سیکیورٹی آلات ہوتے ہیں جن میں تھرمل یا نائٹ ویژن کیمرے، موشن ڈیٹیکٹرز اور وائبریشن سینسر الارم سسٹم شامل ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ ریاست کیلیفورنیا کی خاص پیٹرولنگ پارٹیز اور امریکی سیکرٹ سروسز کے لوگ بھی اجلاسوں میں شریک افراد کے تحفظ کے لیے بوہیمین گروہ میں خصوصی طور پر موجود ہوتے ہیں۔ ناظرین، اتنی سخت سیکیورٹی کے باوجود کئی بار میڈیا کے لوگ بوہیمین گروہ کے ان خاص اجلاسوں کی خبریں حاصل کرنے کے لیے بہروپ بدل کر آ جاتے ہیں، کوئی مہمان کی صورت میں تو کوئی سیکیورٹی گارڈ کی وردی میں اور کوئی رپورٹر یا ویٹر بن کر آ جاتا ہے، اور اس طرح دنیا بھر میں خبریں اڑا دی جاتی ہیں کہ بوہیمین کلب کے اجلاس میں اس بار کیا فیصلے ہوئے۔ ناظرین، یہاں آپ کو ایک خاص بات بتاتے چلیں کہ بوہیمین کلب میں آج تک کسی خاتون کو تمام تر مراعات اور سہولیات کے ساتھ مستقل رکنیت نہیں دی گئی۔ شروع میں صرف 4 خواتین کو ہی عارضی رکنیت دی گئی تھی۔ ان خواتین کو کبھی بھی مڈ سمر کیمپ یا کسی اور اہم اجلاس میں شرکت کی اجازت نہیں دی گئی، بلکہ ان پر کلب کی بعض ٹاپ سیکرٹ جگہوں میں داخل ہونے پر بھی پابندی رہی ہے۔ ناظرین، بوہیمین گروہ سے متعلق ریڈیو ٹی وی شوز کے علاوہ ناول اور فلمیں بھی بنائی گئی ہیں جن میں اس کلب کی سرگرمیوں کو شیطانی قرار دیا گیا ہے اور بوہیمین گروہ کے معاملات کو غیر انسانی قرار دیا گیا ہے، اور بتایا گیا ہے کہ ان اجلاسوں میں انسانیت کے خلاف سازشیں تیار کی جاتی ہیں جنہیں امریکہ اور دوسرے ایسے ممالک کے ادارے پالیسی کا حصہ بنا کر ان پر عمل پیرا ہوتے ہیں۔ ناظرین، جولائی کے وسط میں ہونے والے مڈ سمر کیمپ کے اجلاس میں دنیا کے تقریباً 2000 منتخب مگر طاقتور افراد شامل ہوتے ہیں۔ ان میں امریکہ اور اس کے ہواری ملکوں کے سیاستدان، سابق صدور، سرکاری حکام، بزنس ٹائکون، میڈیائی شخصیات، آرٹسٹ اور دنیا کی بڑی کمپنیوں کے سربراہان وغیرہ شامل ہوتے ہیں۔ اس اجلاس کی ابتدا میں ایک انسانی پتلا کھڑا کر کے اسے نظر آتش کیا جاتا ہے۔ کچھ لوگ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ بوہیمین کلب کے ممبران کفن پہن کر یہاں موجود 30 فٹ اونچے الو کے مجسمے کے نیچے انسانوں کی قربانی بھی کرتے ہیں۔ اس رسم کے دوران تمام شرکاء کھڑے ہو کر کچھ خاص الفاظ دہراتے ہیں جنہیں بوہیمین کلب کے نقاد شیطانی منتر کہتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ اقوام متحدہ کے قیام کا فیصلہ بھی بوہیمین کلب کے ارکان نے ایسے ہی ایک اجلاس میں کیا تھا۔ اس قسم کے جن اجلاسوں کی تصویریں یا فوٹیجز لیک ہوتی رہی ہیں، ان میں ایک بہت ہی عجیب بات یہ دیکھنے میں آئی ہے کہ کلب کے ارکان جب بد مست ہو کر رقص کرتے ہیں تو اس کے لیے وہ زنانہ لباس پہن لیتے ہیں۔ اس بات کا دوسرا پہلو یہ ہے کہ یہی ارکان اپنے کلب میں خواتین کو ممبرشپ دینے یا انہیں اہم اجلاسوں یا تقریبات میں شریک کرنے کے روادار نہیں ہیں، جس سے خواتین کے بارے میں مغرب کی دوگلی پالیسی بالکل عیاں ہوتی ہے۔ ناظرین، امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو سے آپ کے نالج میں اضافہ ضرور ہوا ہوگا۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اسے حسب روایت اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔